बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद हो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी और उनके आल के ऊपर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अर्तुगरुल गाजी की इस बहादुरी और शुजाअत को मजीद देखते हुए सुल्तान अलाउद्दीन उसको मजीद इनामात और मजीद अलाकों से नवाजते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ अर्तुगरुल गाजी बहुत मजबूत हो जाता है। अर्तुगरुल गाजी ना सिर्फ एक बेहतरीन जंगजू, एक बेहतरीन मुस्लिम, एक बेहतरीन इंसान था, बल्कि वो रूहानी लिहाज से भी एक मजबूत इंसान था और उसको रूहानी तौर पर मजबूत करने में मुइनुद्दीन इब्नुल अरबी का बहुत बड़ा हाथ है। अर्तुगरुल गाजी की इस फतूहात को देखते हुए दोनों कुव्वतें यानी मंगोल और बाज़दीनी सल्तनत की फौजों ने फैसला किया कि वो मुत्तहिद होकर अर्तुगरुल गाजी की फौज का मुकाबला करेंगे और उन्होंने अर्तुगरुल गाजी के खिलाफ एक मुश्तरका फौज खड़ी की। ये मुत्तहिदा फौज अर्तुगरुल गाजी के मुकाबले में यानी शहर और ब्रोसा के दरमियान मद्दे मुकाबल आई। सुल्तान के नायब की हैसियत से अर्तुगरुल गाजी अपनी शुजाअत और बहादुरी की वजह से इन दोनों बड़ी कुव्वतों को शिकस्त देने में कामयाब हो जाता है। वो धूपों में तपती जमीनों पे सजदे, सफर में वो घोड़ों की जीनों पे सजदे, चट्टानों की ऊंची जबीनों पे सजदे। अर्तुगरुल गाजी ने बैक वक्त दोनों फौजों को इबरतनाक शिकस्त दी जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। ये फतह न सिर्फ अर्तुगरुल गाजी की एक अजीम फतह साबित हुई बल्कि सल्जूकी सल्तनत की बका का बायस भी बना। सुल्तान अलाउद्दीन इसका तो खुश हुआ, उसका ये फतह किया इलाका ही उसको उसकी जगीर में दे दिया। अर्तुगरुल गाजी की इस पूरी जगीर का नाम सुल्तानुनी रख दिया। इन्हीं मामलात के दौरान सुल्तान अलाउद्दीन को उनका अमीर सादुद्दीन जहर दे देता है और उसका इल्जाम अर्तुगरुल गाजी के ऊपर डाल देता है। सुल्तान अलाउद्दीन के बाद अमीर सादुद्दीन किसी भी तौर पे अर्तुगरुल गाजी को जिंदा नहीं देखना चाहता और वो हर हाल में अर्तुगरुल गाजी की मौत चाहता है। इसी दौरान अमीर सादुद्दीन खुद सुल्तान बनना चाहता है और इसी वजह से उसने जहर दिया और इल्जाम अर्तुगरुल गाजी पे लगा दिया। सुल्तान के बाद अमीर सादुद्दीन ने उसके छोटे बेटे को कत्ल करवाया और एक दूसरे बेटे कैसरू को बराए नाम सुल्तान बना दिया और खुद रियासत के तमाम अमूर संभालने लग पड़ा। ये तमाम मामलात अर्तुगरुल गाजी देख रहा था। दिखा देंगे 100 बार ये नजारा, दुश्मन दी तूने किस कौम को ललकारा, ले हम भी है सफारा, ले हम भी है सफारा। मीर सादुद्दीन छोटा बच्चा जो बादशाह होता है उसके सामने ये साबित करने की कोशिश करता है कि सुल्तान अलाउद्दीन को अर्तुगरुल गाजी नहीं मारा है। अमीर सादुद्दीन ने सुल्तान को ये बात मनाने में कामयाब हो जाता है कि अर्तुगरुल गाजी ही सुल्तान अलाउद्दीन का कातिल है, लिहाजा इसको कत्ल किया जाए। कैसरू चूंकि एक छोटा बच्चा होता है इसलिए उसके पास इतनी अकल नहीं होती, तो इस लिहाज से वो मीर सादुद्दीन की बातों में आ जाता है और अर्तुगरुल गाजी के कत्ल का फरमान जारी कर देता है। इतने में एक नेक बुजुर्ग जिसको के सल्जूकी सल्तनत बहुत ज्यादा मानती है, इब्नुल अरबी आते हैं और हर तरह की जमानत देते हैं अर्तुगरुल गाजी के बारे में और हर तरह की जिम्मेदारी उठाते हैं और ये कहते हैं कि अर्तुगरुल गाजी किसी भी तरह से सुल्तान अलाउद्दीन के कत्ल में मुलव्वस नहीं है और अर्तुगरुल गाजी की जान बख्शी हो जाती है इब्नुल अरबी की वजह से। सुल्तान अलाउद्दीन के मरने के बाद अमीर सादुद्दीन पूरी सल्तनत का कंट्रोल संभाल लेता है। सुल्तान अलाउद्दीन के बाद अमीर सादुद्दीन ने सुल्तान जो कि छोटा बच्चा होता है उसको भी मरवाने की कोशिश करता है, लेकिन वो अपनी माँ के साथ बचकर अर्तुगरुल गाजी के कबीले में आके छुप लेता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और वहां पे उसकी माँ को समझ आ जाती है कि अमीर सादुद्दीन ना सिर्फ मेरे बेटे का दुश्मन है बल्कि वो मेरा भी दुश्मन है। इस लिहाज से ये बात साबित होती है कि अमीर सादुद्दीन किसी का भी हमदर्द नहीं था। अर्तुगरुल गाजी के कबीले में पनाह लेने के बाद सुल्तान
امیر سعادت الدین کے قتل کا فرمان جاری کرتا ہے۔ ارطغرل غازی جا کر سلطان کے فرمان کے مطابق امیر سعادت الدین کو قتل کر دیتا ہے اور اس کو اس کے انجام تک پہنچاتا ہے۔ ارطغرل غازی جب امیر سعادت الدین کو قتل کرتے ہیں اور ارطغرل غازی کو منگول فوجوں کے ساتھ امن معاہدے کے لیے اقتائے خان کے پاس بھیجتے ہیں۔ ارطغرل غازی جب اقتائے خان کے پاس پہنچتا ہے تو اقتائے خان سب سے پہلے اس کی جانبازی کو دیکھتے ہوئے اس کو پہلے چیف کمانڈر کی پیشکش کرتا ہے اور بعد میں پیشکش کو بڑھا دیتا ہے۔ اقتائے خان کہتا ہے کہ اگر وہ میرا ساتھ دے تو وہ اس کو سلجوقی سلطنت کا سلطان بنا دے گا، چھوٹے سلطان کو راستے سے ہٹا دے گا۔ ارطغرل غازی اس بات پہ تو راضی نہیں ہوتا کہ اس کو سلطان بنایا جائے، لیکن بہرحال وہ امن معاہدہ اقتائے خان کے ساتھ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ امن معاہدے کے باوجود بھی منگولوں نے اور بازنطینی سلطنت نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اور سلجوقی سلطنت وقت کے ساتھ ساتھ کمزور ہوتی گئی۔ ارطغرل غازی ایک انتہائی باکردار شخصیت تھی جس نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی اور یہ وہ سلطنت بنی جس نے 600 سال تک پوری دنیا پہ حکومت کی، اور اس دنیا پہ حکومت نہ صرف کی بلکہ دنیا کی سپر پاور بھی بنی جس سے پورا یورپ، پوری دنیا ڈرتی تھی۔ سلطنت عثمانیہ جو کہ سپر پاور بنی صرف اور صرف ارطغرل غازی کی مرہون منت تھی۔ ارطغرل غازی کی بہترین کوششوں، قائدانہ صلاحیتوں، بہادری، شجاعت نے سلطنت عثمانیہ کی ایسی بنیاد رکھی جو تا قیامت تک دنیا میں ایک مثال رہے گی۔ اس مرد مجاہد کی زندگی کا ہر لمحہ خون ریزی، جنگ، قتل کے اوپر مشتمل تھا، لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ان کو میدان جنگ میں کوئی مار نہ سکا۔ 90 سال کی عمر میں اپنے حال کے حقیقی سے جا ملے اور تاریخ ایک جانباز سپوت سے محروم ہو گئی، اور تاریخ جب تک رہے گی ارطغرل غازی کا نام تاریخ کے سنہری حروفوں میں لکھا جائے گا۔ جب جب سلطنت عثمانیہ کی بات کی جائے گی ارطغرل غازی کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکا۔ ترک لوگ آج بھی ارطغرل غازی کی خدمات کو فراموش نہیں کر پاتے، اسی لیے یہ کیس اسٹڈی بنائی ہے تاکہ آج کی نوجوان نسل جعلی ہیروز کی بجائے اپنے اصل ہیروز کو پہچانے۔ یہ ارطغرل غازی کی شادی حلیمہ خاتون سے ہوئی، سلجوقی شہزادے ریاض الدین مسعود ثانی کی بیٹی تھی۔ حلیمہ خاتون کے بطن سے 3 بیٹے پیدا ہوئے، گندوس، ساوچے اور عثمان۔ ارطغرل غازی کی وفات کے بعد عثمان آپ کے جانشین بنے اور انہوں نے ایک نئی سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ 1299 میں سلجوقی سلطنت کا خاتمہ بالکل ہو جاتا ہے، منگول کے کافی قبضے میں آ جاتی ہے۔ عثمان بہت سارے مزید علاقوں کو فتح کرتا ہے اور ایک خودکار اور ایک مضبوط سلطنت قائم کرتا ہے جس کو وہ سلطنت عثمانیہ کا نام دیتا ہے۔ ارطغرل غازی کے بیٹے عثمان نے ایک ایسی سلطنت بنیاد رکھی جس کا سورج 600 سال تک چمکتا رہا اور وہ مسلمانوں کے سر کا تاج بنی رہی۔ سلطنت عثمانیہ کی وسعت 2 کروڑ کلومیٹر سے بھی زیادہ تھی۔ ارطغرل غازی کو سوگوت میں دفن کیا گیا۔ اگر ارطغرل غازی کی شاندار قربانیاں نہ ہوتی تو شاید سلطنت عثمانیہ کبھی قائم نہ ہو پاتی۔ یہ ان کی لاتعداد قربانیاں تھیں جس کی وجہ سے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد پڑی اور وہ ایک عظیم سورج بن کے ابھری۔ اس کے ساتھ ہی جا چاہوں گا، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ